अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद मेरे चैनल पे। मैं हूं सैफुल्लाह सुहेल और उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सबसे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों से शेयर करें। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को छेड़ने जा रहा हूँ और ये बताने जा रहा हूँ कि ज़िंदगी नाम है फैसलों का। वो फैसले जो आप अपनी ज़िंदगी में करते हैं और फ्यूचर में उसके कॉन्सिक्वेंसेस देखते हैं, वो फैसले जो शायद आप खुद करें या वो लोग करें आपके लिए जिनकी इन्फ्लुएंस आपकी ज़िंदगी के अंदर होती है। और उन सब फैसलों में आज इस एक फैसले के ऊपर मैं डिस्कशन करने जा रहा हूँ। वो फैसला जो आपकी ज़िंदगी के अंदर ये डिसाइड करता है कि आने वाले वक्तों में आप किस तरह से पैसे कमाएंगे और क्या करके पैसे कमाएंगे और क्या जो काम आप कर रहे होंगे उससे सेटिस्फाई होंगे या नहीं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ करियर के, कि करियर किस तरह से एक इम्पॉर्टेंट डिसीजन है आपकी लाइफ का, उसको कैसे चूज़ किया जाए और क्या चूज़ किया जाए, और अगर गलत चूज़ कर लिया है तो उसके बाद क्या किया जाए। सबसे पहले समझने की ज़रूरत यह है कि हमारे माशरे के अंदर किसी भी बच्चे का करियर सेट करवाया किस तरह जाता है। होता यह है कि वालिदैन की तरफ से कह दिया जाता है कि अगर भाई लड़का है तो वो कर लेगा इंजीनियरिंग, क्योंकि इंजीनियरिंग के अंदर ग्रेस बहुत है, माशरे में इज्जत बहुत है और उनके मुताबिक एक अच्छी नौकरी मिल सकती है। अगर लड़की है तो बन जाएगी डॉक्टर, क्योंकि जाहिर सी बात है उसकी शादी करने के लिए आसानी होगी और हर किसी को एक बहू डॉक्टर चाहिए। और अगर इन दोनों में से कोई फील्ड समझ नहीं आती तो तीसरी एक फील्ड सब्स्टिट्यूट के तौर पे दे दी जाती है, जो कि पायलट वगैरह या MBA BBA करने का कह दिया जाता है। तो अब ये फैसला उस बच्चे के सामने रख दिया जाता है कि अमूमन उसका अपना फैसला नहीं बल्कि उसके बड़ों का फैसला होता है कि वो ज़िंदगी में करेगा क्या। और ख़ुद उसको क्योंकि मालूम तो होता नहीं है, क्योंकि मैट्रिक के बाद बच्चे की उम्र कितनी होती है, कंफ्यूज होता है इतनी सारी चीज़ों के अंदर कि वो चूज़ क्या करे, और इसके बाद वो कन्फ्यूजन के अंदर जो फैसला उसे बताया जाता है उसी को फॉलो करना शुरू कर देता है। दूसरी चीज़ ये जो तरीका होता है, दूसरा जो आपकी फील्ड आपको चूज़ करवाई जाती है, वो कह देते हैं पैसा बहुत है, पैसा फला फील्ड में बहुत है, इसमें जाओ बहुत सक्सेसफुल होगे। या इस तरह का जुमला बोल दिया जाता है कि तुम्हारे मामू को देखा, उन्होंने CA किया है, उन्होंने CA किया, बहुत पैसा कमा रहे, तुम भी CA कर लो, तुम यहाँ पर चले जाओ। या तुम्हारे चाचू का बेटा है, उसको देख लो, उसने ये फील्ड की थी, अपनी डिग्री ले ली और स्टार्टिंग में उसको कितनी अच्छी जॉब मिल गई, तुम भी ये कर लो, तुम भी बहुत सक्सेसफुल रहोगे। लेकिन हो सकता है जिस फील्ड के अंदर वो लोग सक्सेसफुल हुए हों उस फील्ड के अंदर आप बहुत ज़्यादा अच्छा ना कर सकें, और क्या मालूम कि आपकी मंजिल कोई और फील्ड हो जिसके अंदर आप बहुत ज़्यादा अच्छा करके उनसे ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। लेकिन होता यह है कि यहाँ पर चांस लेने वाली बात होती है। पेरेंट्स के लिए भी जो दूसरे बड़े होते हैं वो उनके लिए भी वो बोलते हैं कि हम अपने बच्चे के ऊपर चाहते हैं कि बहुत अच्छा वो फ्यूचर गुजारे, तो जो ऑलरेडी लोग कर चुके हैं हमारे इर्द गिर्द वही उसको भी रेकमेंड कर देते हैं और वो बेहतर कर लेगा। ये नहीं देखते कि बच्चे के अंदर क्वालिटीज़ क्या है, क्या वो वाकई उस चीज़ को कंसीव कर सकेगा जो उसे करने को कहा जा रहा है या नहीं। तो अब ये फैक्टर होता है कि बच्चा हो जाता है कंफ्यूज। यहाँ पर वो खुद अपने लिए करियर कैसे चूज करे, कैसे इन सब इन्फ्लुएंस से बच के वो खुद देखे कि उसके अंदर क्या मतलब वो चीज़ अच्छी कर सकेगा, कौन सी फील्ड में सक्सेसफुल रहेगा। सवाल ये बहुत बड़ा होता है कि कौन सी फील्ड सक्सेसफुल है, किस में जाना चाहिए। तो सबसे पहले उसको खुद देखना चाहिए कि उसके अंदर क्या क्वालिटीज़ मौजूद हैं उनकी, किस फील्ड के अंदर उसे इंटरेस्ट है और किस फील्ड के अंदर उसे लगता है कि अगर वो गया तो सक्सेसफुल रहेगा, किस फील्ड के अंदर उसे लगता है कि भाई मैं ऑलरेडी गॉड गिफ्टेड हूँ, अगर मैं इसमें गया तो मैं ज़्यादा आम लोगों के मुकाबले में उस फील्ड में अच्छा कर सकता हूँ। अब एक और सवाल आप लोगों की तरफ से उठेगा कि भाई ये कौन सी नई बात कर दी तुमने, सब लोग बोलते हैं जिसके अंदर तुम्हारा दिल करे वो करो। असल में ये बात है आधी बात हमको बताई नहीं जाती कि ये करना है, लेकिन इसके बाद क्या करना है, फील्ड तो चूज कर लिया, अब हम करें क्या। इसके बाद हमें करना ये है कि हमें करनी है रिसर्च एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है किसी भी फील्ड को चूज करने के बाद उसे करने का। हमें कह दिया जाता है कि फील्ड चूज हो गई बस अब तो तुम सक्सेसफुल हो जाओगे, ऐसा नहीं है। जब भी फील्ड चूज करें आप हमेशा उस फील्ड के बारे में रिसर्च करें। आप देखिए कि उस फील्ड के अंदर मार्केट में उसकी डिमांड कितनी है, कितने लोगों ने उसको ऑलरेडी कर लिया है, और क्या ये फील्ड अगर मैं करता हूँ, अगर मैं उस फील्ड के अंदर जाता हूँ तो क्या मैं सक्सेसफुल रहूँगा। सबसे जो बेहतरीन चीज़ है जो आपको गाइडेंस चाहिए होगी उस फील्ड के बारे में, वो ये होगी कि आप उन्हीं लोगों से जाके पूछें जो ऑलरेडी इस फील्ड के अंदर मौजूद हैं। सबसे बेहतरीन गाइडेंस और आपको हेल्प जो मिलेगी वो उन्हीं लोगों से मिलेगी जो ऑलरेडी वहाँ पे मौजूद हैं। और अगर आपको वो लोग नहीं मिलते तो आप उन लोगों के पास जाएं
جن کے پاس ایکسپیرینس ہو یا ان لوگوں کے ریفرنسز ہوں، یا سب سے آسان طریقہ آپ ایک آدمی کے پاس چلے جائیں، اپنے ٹیچر کے پاس. ٹیچر اس معاملے میں بہت ہیلپ کرتے ہیں، گائیڈنس دیتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کو کون آدمی ہم سے زیادہ بہتر ہیلپ کر سکتا ہے. اگر وہ ہیلپ نہیں کر پاتا آپ کو کسی معاملے کے اندر، تو آپ ٹیچرز کے پاس جائیں، ان فیلڈز کے ایکسپرٹ کے پاس جائیں، اس کے اوپر ریسرچ کریں. آپ کے پاس انٹرنیٹ موجود ہے، آپ کے پاس فون موجود ہے، آپ کھولیں، آپ چیک کریں کون سی یونیورسٹیز کے اندر، کون سے اسکول کے اندر، کون سے کالج کے اندر یہ فیلڈ بہت زیادہ معنی رکھتی ہیں اور فیوچر کے اندر کام آئیں گی. پھر عموماً یہ ہوتا ہے کہ فیلڈ چوز کرنے کے بعد لوگ سوال کرتے ہیں کہ میں نے فیلڈ تو چوز کر لی، میں نے کام بھی کیا، لیکن اب مجھے فیل ہوتا ہے کہ وہ فیلڈ میرے لیے نہیں، میں اس فیلڈ کے لیے بنا ہی نہیں تھا، میں نے جذبات کے اندر آ کر وہ فیلڈ چوز کر لی، اب میں پھنس گیا ہوں. مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے واقعی یہ پتہ لگ گیا کہ میری فیلڈ کون سی ہے اور مجھے اس کی طرف جانا ہے، مجھے اپنا کریئر اسی کے اندر بنانا ہے. اب میں لیکن پھنس گیا ہوں، مجھے پتہ نہیں ہے میں کیا کروں. یہاں پہ اس بیچارے کے پاس ایک بڑی چوائس کی کمی سی ہو جاتی ہے. اب کیونکہ معاشرے کا پریشر ہوتا ہے، کہا جاتا ہے کہ بھائی تم انجینئرنگ کر رہے ہو، تم پاگل ہو گئے ہو، تم انجینئرنگ چھوڑ کے کہیں اور چیز میں ٹرائی کرنا شروع کر رہے ہو، تم ڈاکٹر بن رہے ہو، تم پاگل ہو، تم ڈاکٹر چھوڑ کے کہیں اور بننا چاہ رہے ہو. تو یہ پریشر جو اس بیچارے کے اوپر ملنا شروع ہوتا ہے، اس کو جو وہ آلریڈی کام کر رہا ہوتا ہے وہ اس کا بھی نہیں رہتا، اور وہ جو کام کرنا چاہ رہا ہوتا ہے وہ اس کا بھی نہیں رہتا. تو ظاہر سی بات ہے جو بات لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ رسک ہے، تم کیوں کر رہے ہو ایسی چیز کو چھوڑ کے؟ رسک ہے. اور ایک چیز آپ کو یاد رکھنی کہ زندگی میں رسک لیے بغیر کچھ بڑا آپ کو رزلٹ مل بھی نہیں سکتا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ زندگی کے اندر باقی لوگوں کے مقابلے میں آپ ایک اچھی لائف گزاریں، ایک اچھی ارننگ کریں، تو آپ کو تھوڑا بہت رسک لینا پڑے گا. اب رسک ریلیٹڈ میں آپ کو ایک سٹوری بھی سناتا ہوں چھوٹی سی، جو ابھی میرے دماغ میں آئی ہے. کہ ایک آدمی پہاڑوں پر چل رہا ہوتا ہے، ہائیکنگ کر رہا ہوتا ہے. ہائیکنگ کرتے کرتے رات کا وقت ہوتا ہے، بہت زیادہ سردی ہوتی ہے، ہڈی جما دینے والی سردی ہوتی ہے. اس کا پیر پھسلتا ہے، وہ پہاڑ سے نیچے گرنا شروع ہو جاتا ہے. گرتے گرتے وہ کسی طرح کوشش کرتا ہے کہ میرا ہاتھ کسی نہ کسی چیز میں اٹک جائے اور میں بس رک جاؤں گرنا. اس کو بہت ڈر لگ رہا ہوتا ہے، اور اتفاق سے اس کا ہاتھ ایک ٹہنی میں پکڑ لیتا ہے اس کا ہاتھ، اور وہ بہت زور سے اس کو ٹہنی کو پکڑ لیتا ہے. بولتے ہیں کہ بس میری زندگی کا دار و مدار اس ٹہنی سے، جو ٹہنی میں نے پکڑی ہوئی ہے اس کی گرفت پہ ہے، کہ میں نے اس کو جتنا زور سے پکڑوں گا، جتنا اس کو ٹائٹ پکڑوں گا، میں بچ جاؤں گا. اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ وہ دعائیں مانگنا شروع ہو جاتا ہے کہ اے خدا مجھے بچا لے، مجھے بچا لے، مجھے نہیں مرنا بھی، مجھے بچا لے، مجھے زندہ رہنا. تو اندھیرے میں سے آواز آتی ہے کہ ٹہنی چھوڑ دو. وہ بولتے ہیں میں نے ٹہنی چھوڑی تو میں تو مر جاؤں گا، میں تو گر کے مر جاؤں گا. دوبارہ آواز آتی ہے نہیں تم نہیں مرو گے، تم ٹہنی چھوڑ دو. بولتے ہیں نہیں ابھی تو میں بچا ہوں، کیا گارنٹی ہے؟ تو رسک والی بات ہو گئی، اگر میں نے چھوڑی تو میں تو نیچے گر کے مر جاؤں گا. وہ ٹہنی نہیں چھوڑتا اور ٹہنی کو پکڑے رہتا ہے. دوسرے دن کچھ اور لوگ، 3 سے 4 لوگ وہیں اس راستے سے گزر رہے ہوتے، تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ آدمی، اس کی لاش اکڑی ہوئی ٹہنی سے چپکی ہوئی اور زمین سے صرف 3 فٹ کی اونچائی پر. تو اگر وہ ٹہنی چھوڑ دیتا وہ اپنی زندگی بچا سکتا تھا. ٹرسٹ کرنا تھا اس کو، اس میں رسک بھی تھا، ہو سکتا تھا کہ وہ مر جاتا، لیکن ان دی اینڈ وہ سردی سے مر گیا. تو عموماً ہوتا ہے کہ آپ اسی طرح کی سچویشن میں ہوتے ہیں. آپ سوچ رہے ہوتے کہ میں ٹہنی چھوڑ دوں یا نہیں چھوڑوں، میں مر جاؤں گا، میں بچ جاؤں گا، لیکن ان دی اینڈ وہ سردی، وہ فیلڈ جو آپ کا انٹرسٹ نہیں ہوتی وہ مار دیتی ہے. ہو سکتا ہے آپ اس ٹہنی کو چھوڑ کے اپنی زندگی گزار سکتے تھے اچھی. تو یہی چیز ہے کہ کبھی کبھار آپ کو رسک لینا ہوتا ہے اپنی زندگی کے اندر ایک بہتر لائف گزارنے کے لیے. اور رسک کے بغیر ظاہر سی بات ہے آپ کو اپنی لائف کے اندر، اگر عموماً ہوتا ہے کہ لوگ سوال کرتے ہیں کہ اچھی والی زندگی گزر رہی ہے کیوں رسک لے رہے ہو تم، تو رسک لیے بغیر پھر اس کا بڑا آؤٹ کم بھی آپ کو زندگی میں نہیں ملتا. تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں سمجھتا تھا کہ آپ لوگوں تک اپنی بات پہنچانی چاہیے. اور اگر کسی ایک آدمی کی بھی اس ویڈیو سے ہیلپ ہوتی ہے تو میرے لیے بہت فخر کی بات ہوگی کہ میری ویڈیو سے آپ لوگوں کی ہیلپ ہوئی. اور اسی وعدے کے ساتھ کہ اگلی ویڈیو کے ساتھ میں آؤں گا، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اور ٹاپکس، کوئی اور چیزیں جو ڈسکس کرنی چاہیے، جن کے اوپر بات کرنی چاہیے، جن کو آپ تک پہنچانا چاہیے، تو پلیز کمنٹ میں جا کے نیچے لکھیں، بتائیں مجھے کس چیز کے اوپر اپنی اگلی ویڈیو بنانی چاہیے اور کس چیز کے اوپر ڈسکشن کرنا چاہیے، کیا چیز ضروری ہے، کس چیز کے اوپر آپ کو لگتا ہے مجھے روشنی ڈالنی چاہیے. نیچے جائیں کمنٹ میں لکھیں ابھی اسی وقت، اور ہو سکتا ہے میں اسی
टॉपिक के ऊपर अपनी अगली वीडियो बनाऊं, इसी वादे के साथ कि दोबारा हाजिर होऊंगा एक नई वीडियो, नए कंटेंट और नई उमंग के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। मैं हूं सैफुल्लाह सुहेल, साइनिंग ऑफ।